बुजुर्गों को, नौजवानों को अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मुबारक खास कर आपने नौजवानों को देता हूँ कि जिन नौजवानों ने अपनी हिम्मत से 2 माह पहले जो उन्होंने हिम्मत की और उनकी हिम्मत देकर उन नौजवानों ने हमें गंदी नाली से निकाला। गंदी नालियां थी जिन नालियों में हम फंसे हुए थे, और नौजवानों ने अपनी हिम्मत दिखाकर, अपना जज्बात दिखाकर उन गंदी नालियों से निकाला। और मैं ये गुजारिश कर रहा हूँ उन नौजवानों से कि वो अपनी हिम्मत को कभी ना हारें। जिंदगी में सबसे अच्छा और बेहतर इंसान वही है जो हिम्मत वाला होगा, जो अपनी हिम्मत को बरकरार रखेगा। इसलिए ये गुजारिश है कि जैसे हमारे लीडरों जनाब इंजीनियर अब्दुल साहब ने अपनी हिम्मत नहीं हारी, कितने बड़े बड़े ज्ञान आगे बड़े बड़े लीडरों लोग थे, उन्होंने अपनी हिम्मत नहीं हारी। और हम कश्मीरियों के लिए, अपने कश्मीर के लिए उन्होंने अपनी जान जेल में डाल दी और अभी भी वो जेल में है। इसी तरह आप लोग हिम्मत न हारें और आइंदा के लिए हमारे जो बुजुर्ग लोग हैं हमारे सामने जो हैं या इस वक्त में मौजूद नहीं है, मैं उनसे गुजारिश करता हूँ कि हर वक्त वो हमारे नौजवानों के सर पर हाथ रखें और उन्हें हिम्मत दिलाएं और उनके साथ वाबस्ता रहें। मेरी गुजारिश आइंदा के लिए ये है, और ये सब लोग समझदार हैं कि चंद सालों से हम किस मुसीबत में फंसे हुए हैं, हम किन परेशानी में फंसे हुए हैं, जबकि आज हमें इन नौजवानों ने रास्ता दिखाया और हम इन नौजवानों के साथ हैं। इंशाअल्लाह हमेशा साथ रहेंगे और ये इनको अल्लाह ताला आगे कामयाबी दे। इसी तरह जो आगे ने हिम्मत की है, ऐसा ना हो कि वो पहले वाली हिम्मत बेहिम्मती से वो वोट हमारे अगले वाले जाया हो जाए। ये दिलचस्पी के साथ रहेंगे और इंशाअल्लाह आगे हमारी कामयाबी होगी। बाकी वसलाम। कहता हूँ वही बात, समझता हूँ जिसे हक, मैं जहरे हिलाल को कभी कह न सका कन। मैं मोहतरम इदरीस साहब को दावत देना चाहता हूँ जो अभी तक पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के एक अच्छे कारकुन रहे। उन्होंने बहुत सी खिदमत अंजाम दिए हैं पीडीपी में, और अब ये अवामी इत्तेहाद को वॉलंटियरली अनकंडीशनली एडवोकेट दाऊद साहब के साथ हमारे इस कारवान को इंजीनियर रशीद के आइडिया और आइडियोलॉजी और फिलॉसफी को ज्वाइन कर रहे हैं। मोहतरम इदरीस साहब। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुन मजीद। अस्सलामु अलैकुम हाज़रीन जमात। यहाँ पर आए हुए बाहर से मेहमान जिनका मैं नाम नहीं जानता हूँ, उन तमाम को हम अपनी तरफ से खुश आमदीद कहते हैं। और जो मेरे सामने बैठे हुए बुजुर्ग, जवान और बच्चे, उनको भी मेरी तरफ से सलाम कबूल करना होगा। हमें एक वादा इस वक्त में एक बात आपको बताना चाहता हूँ कि जो बात मैं आपको सामने लाना चाहता हूँ वो बात ये है कि वो ये चीज है कि अस्तुल हलफ az tim चीतुलो ग्रज वालो बदन डज। अस्तुल हलफ az tim चीतुलो ग्रज वाला बदन डज। दाई लगित, इसको समझना इस बात को। दूसरी बात, दाई लगित नेशनलन लूट कोट, दाई लगित नेशनलन लूट कोट पीडीपन कोर तालान तय दा येल फरहम तो जोदू गार तय ये कशीर त्रो खाली तय। क्योंकि मैं आपको ये बात इसलिए बताना चाहता था, ये दोबारा मैं आपको बताना चाहता हूं, इसमें बहुत बड़ी गहराई है।
اشتل حلب از تم چی تلو گرز والو بدن دز رضوان رشید صاحب اشتل حلب از تم چی تلو گرز والو بدن دز رضوان رشید صاحب دائی لگت نیشنلن لوٹ کور پی ڈی پن کور طوفان تئی دائل فرہم تہ جودو گار تئی یہ کشیر تروک بالکل نگئی کر برکن بہ تہ ونان الحمدللہ یہ اللہ تعالیٰ کرن آسان کرن والی ذات اللہ تعالیٰ سن انسان کچھ نہیں کر سکتا ہے ام بروٹ میون بوے ونان کہ اس طریقے سے ہوتا ہے جو کچھ کرنا ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ نے کرتا ہوتا ہے آیت ہے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین لیکن میں آپ کو ایک میسیج دینا چاہتا ہوں آپ کے پاس وہ منافق آئیں گے وہ غلط آدمی آئیں گے جو افواہیں کیونکہ سب سے بڑا پروپیگنڈا جو ہتھیار ہوتا ہے وہ پروپیگنڈا ہوتا ہے کسی کی بات کو سننا نہیں رشید صاحب نے جو راستہ آپ کو دکھایا جس میں راستے میں یہ نیچے بٹھا کر میں خود آپ کے بیچ میں اچھا سمجھتا ہوں وہاں بیٹھ کر بیٹھوں یہ ہم کو خیال ہی سکھایا کہ محمود کی لائن میں ہم سب ایک ہیں اب میں آپ کو زیادہ نہ بتاتے ہوئے آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ میں بہت شکر گزار ہوں میں پچھلے 1998 میں جب میں نوکری اسلام آباد میں کرتا تھا تب سے لے کر آج تک مجھے پی ڈی پی سے رابطہ تھا لیکن پہلے میں دور ہوتا تھا پچھلے 5 سال سے میں پی ڈی پی کے بیچ میں بہت گہرائی سے جا رہا تھا مجھے آج تک انہوں نے جو شام کو وہ بولتا ہے کشمیری میں پھند ٹھیلا چھی میں پچکن دل بھرو کی کھیم نیجی تکی ریم دل بھرو کار پھند بازی میں تگڑم باز اور ناشتی مشکل پیدا پر چاندر میں نے ان 4-5 مہینے میں دیکھا کہ وہاں پر ایسے ہی ہو رہا تھا جس کی وجہ سے میرے دل نے گواہی نہیں دیا میرے دل نے ایسا سمجھا کہ اچھا یہ ہے کہ میرے جو رشید صاحب نے راستہ پکڑا ہے وہ سب کے لیے اچھا ہے وہ ایک غریب اور امیر کے سب کے لیے ایک جیسا ہے اب میری ایک بہت بڑی خوشی کی بات ہے پچھلے 5 سال سے داؤد صاحب کو میں بڑے کلوز سے جانتا ہوں اس بچے کو بڑے اچھے طریقے سے جانتا ہوں اس کی جو میں نے جو اس کی morality اس کی ethics اس کے مطلب انسانیت دیکھی ہے وہ ایک لاجواب ہے اس سے مجھے پتہ چلا اس سے مجھے پتہ چلا کہ اس نے جو قدم جس میں اٹھایا اللہ نے اس پارٹی کو عزت دیا ہے اور اس کو عزت دینا آپ کا کام ہے ساتھ ہی میری آپ کی ریکویسٹ ہے لاسٹ میں کہ اتنا کافی نہیں ہے کہ ہم نے ایم پی کا یہ جو ایک منٹ ہم نے ایم پی کا الیکشن جیتا اگر آپ لوگوں نے انجینئر رشید صاحب کو اس ملک کا ایک اعلیٰ انسان اعلیٰ لیڈر بنانا ہے اس کے لیے آپ کو ابھی محنت کرنی ہے تاکہ آپ اس چیز کو کچھ منافق ایسے بھی بولتے ہیں کہ اس نے وہ جو بند ہے وہ کیا کرے گا جب وہ بند ہو کر بھی ہمارا وہی لیڈر ہے اور اس میں یہ طاقت ہے وہ ہمارے لیے بہت کچھ کر سکتا ہے جب یہاں سے 20-30 ایم پی ایم ایل اے ہمارا یہاں سے بن جائے گے خود بخود گورنمنٹ مجبور ہو جائے گا ہمارے ساتھ جو ہمارے مقصد ہوں گے ان پر کام کرنے کے اللہ تعالیٰ دین و بہت